बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। इस वक्त पाकिस्तान में सख्त किस्म की ना वो जिद्दी वाली सियासत चल रही है। अगर कोई अदालत के किसी रिमार्क्स पर बोलता तो बस उसने 10 बंदों के बीच में सिर्फ ये कहना है कि देखा मैंने चीफ जस्टिस को आज किस तरह का लताड़ा अपने उन जुमलों के ऊपर, या अगर वो अदालती किसी अहकामात के ऊपर, अगर इलेक्शन कमीशन के हवाले से कोई इकदाम के ऊपर कोई सुस्त रवि इख्तियार की जा रही है, उस पर अपनी हट धर्मी को इस तरीके से डिफेंड करना कि शायद ऐसा लगता है कि उनसे बड़ी रेवोल्यूशनरी और इनकलाबी सियासत ही कोई नहीं कर रहा। लेकिन बहरहाल इस सारी चीज में अल्टीमेट नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है और पाकिस्तान कमजोर हो रहा है। आज भी कुछ ऐसे ही हुआ है, सिर्फ एक जिद, अनाद, बोग्स, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए जो चीज़ें हो रही हैं उससे मुतल्लिक कुछ मेरे पास पॉइंट्स हैं। सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कि पाकिस्तान की सियासत के ऊपर से हमारा एतबार उठ जाए, मैं आपको पाकिस्तान के सियासतदानों का मैं आपको कुछ असल चेहरा दिखाना चाहता हूँ। कई अहम खबरें भी हैं जो मैंने एक के बाद एक आपके साथ डिस्कस करी। तो सबसे पहले ना जी, कैप्टन सफदर का वो जो इंटरव्यू था ना, जो 2-3 रोज़ पहले उन्होंने ARY पे दाता साहब के अंदर बैठ के दिया था, उन्होंने शटअप कॉल दी थी ना कैप्टन सफदर साहब ने, और जिनको शटअप कॉल दी थी मुस्लिम लीग नून के उन रहनुमाओं को, उनको भी बड़े अच्छे से पता कि कैप्टन सफदर ने तो हमें शटअप कॉल दी थी। और वो यही मामला था ना कि चंद अफराद थे जिन्होंने जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के सिलसिले में, कैप्टन सफदर साहब कह रहे थे कि मियाँ साहब को बाकायदा तौर पर दबाव का शिकार किया था, मियाँ साहब के ऊपर बाकायदा प्रेशर डाला था, और उनको ये भी पता है कि ये सारा इंटरव्यू प्लान किया गया था मरियम बीबी की तरफ से। अब ये वो चंद अफराद जो सीनियर क़यादत में थे जिन्होंने मियाँ साहब को कायल किया था, उनसे मुतल्लिक ये इतलाते हैं कि ये अफराद अब दबाव डाल रहे हैं कि कैप्टन सफदर के हवाले से पार्टी के अंदर कोई तादीबी कार्रवाई की जाए, और उस तादीबी कार्रवाई में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसके बिना पे इस वक्त दबाव है। तादीबी कार्रवाई जनरल सेक्रेटरी कर सकते हैं एहसन इकबाल साहब, या पार्टी के सदर कर सकते हैं शहबाज शरीफ साहब, और ये दोनों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा कि नवाज शरीफ साहब के दामाद के हवाले से कोई तादीबी कार्रवाई करें। मरियम बीबी भी कुछ ऐसा बोल तो रही नहीं है, हालांकि सारी दुनिया जानती है कि मरियम बीबी के कहने पर ही किया गया है। इस वक्त कोशिश ये की जा रही है कि जी उनको कम से कम अगली टिकट ना मानसरा से मिले, लेकिन इस तरह की बातें ज़रूर हो रही है कि कैप्टन सफदर की बात बिल्कुल लेफ्ट ऑफ नहीं होगी, ख़त्म नहीं हो गई है, और बाकायदा इस वक्त पार्टी के अंदर वो डिस्कस की जा रही है। और सीनियर क़यादत कह रही है कि इस शख्स ने हम उन तमाम अफराद को रगेद दिया सिर्फ और सिर्फ अपने ससुर को बिल्कुल इनोसेंट करने के लिए, कि ससुर इतने प्रेशर के अंदर मियाँ नवाज शरीफ साहब आ गए कि कैप्टन सफदर साहब कह रहे हैं कि उन्होंने जनरल बाजवा की एक्सटेंशन करवा दी और बाकायदा कानूनी बनवा दिया और पार्लियामेंट से मंजूर करवा दिया। वही ससुर साहब जिनकी साहबजादी इस वक्त जनरल बाजवा के अगेंस्ट एक बयानिया बनाकर बैठ रही हैं और अपनी अपकमिंग सियासत और इलेक्शन के हवाले से। तो इतनी बात मैं आपको बता रहा हूँ कि कुछ बड़ा, कुछ धमाकेदार नून लीग के अंदर होने जा रहा है। ये खबरें तो मेरे पास हैं। दूसरी कुछ चीज़ें जी, एक और ना टेक्निकल NRO हुआ है आज, ठीक है। हम सिस्टम का भी तो थोड़ा सा आपके सामने बात करेंगे ना कि सिस्टम कैसा चल रहा है, और बल्कि NRO हुआ, टेक्निकल हुआ, और अहम गवाह थे जी, चीफ इंजीनियर थे LDA के मियाँ शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ वो वादा गवाह पेश हुए थे, वादा माफ गवाह के तौर पर, और आशियाना हाउसिंग केस के हवाले से, और जिस पर मियाँ साहब को गिरफ्तार भी किया गया था और फिर ज़मानत भी हो गई थी। और आज वो वादा माफ गवाह है जो चीफ इंजीनियर हैं LDA के, उन्होंने कहा है कि जी मुझे दबाव और जबर से मजबूर किया गया था कि मैं शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ गवाही दूं आशियाना हाउसिंग स्कीम के सारे नक्शे और फिर वो जो बजटिंग थी उसके अंदर खुर्द-बुर्द के तमाम के हवाले से जो ठेके वेके जो तमाम चीज़ें थी, तो उस पर मजबूर किया गया था। DG नैब थे सलीम शहजाद, उन्होंने उन पर इल्ज़ाम लगाया कि सलीम शहजाद साहब ने मुझे जानबूझकर ये शहादत देने के लिए मजबूर किया था ताकि शहबाज शरीफ की ज़मानत मनसूख की जा सके। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि चले मजबूर किया होगा, क्योंकि उस वक्त तो ये साहब आज़ाद थे ना जब ये वादा माफ गवाह बने, ये तो किसी गिरफ्तारी के ऊपर वादा माफ गवाह नहीं बने हुए थे। आज हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की है, तो क्या मेरे और आपके समझ में आता है कि बात इतनी 2 + 2 = 4 होगी? कि आज इनकी हुकूमत है तो इनके वादा माफ गवाह, जो उस वक्त के वादा माफ गवाह थे, वो ये कह रहे थे कि मुझे उस वक्त जबर और ज़बरदस्ती और धौंस के साथ मेरे साथ वादा माफ गवाहियाँ मुझसे करवाई गई थी कि मैं शहबाज शरीफ के साथ पे इल्ज़ाम लगा दूँ। लेकिन ओवरऑल पार्टी वर्कर जो कह रहा है इन तमाम हरकत पे, जो मेरी ऑब्जर्वेशन है उसमें यह कि तमाम के तमाम ना शहबाज शरीफ और उनके बच्चों के केसेस ख़त्म हो रहे हैं। खैर मरियम के भी ख़त्म हुए हैं, लेकिन शेर का केस ख़त्म नहीं हो रहा, नवाज शरीफ साहब के केसेस ख़त्म नहीं हो रहे। तो बहरहाल जब हुकूमत अपनी है तो ये भी एक केस रह गया था, और जाहिर बात हिस्ट्री के अंदर इसको ख़त्म तो करना है ना, पूरा रेजर तो करना है, अरेज करना है, तो अरेज करने में तो आज ये साहब ने एक केस अपना और ख़त्म करा लिया मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने। तो ये तो हो गई। दूसरी एक अहम मुलाकात है आज हो रही है, वो है वज़ीर आला, साबिक़ वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब की इमरान खान साहब से।
اور اس ملاقات کے بعد سے بہت سی خبریں چل رہی ہیں. ہو سکتا ہے کہ آج باقاعدہ طور پر پرویز الہی صاحب پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے حوالے سے اعلان کرتے ہیں. جو چیزیں طے ہونی تھی نا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے, کینڈیڈیٹس کے کھڑے ہونے کے حوالے سے, اور ود ان پی ٹی آئی کے اندر وہ سب شامل ہو جائیں گے, تو آج بہت سی چیزیں طے ہو سکتی ہیں. تو آج ایک تگڑا جواب موجودہ نگران سیٹ اپ کو پنجاب کے, اور ڈیفینیٹلی پیچھے ذرا پی ڈی ایم ہی ہے سارا, اور پھر اسٹیبلشمنٹ اور جو تمام افراد ان کو سپورٹ کر رہے ہیں سارے سسٹم ان کو ایک جواب مل سکتا ہے. تو پرویز الہی صاحب آج کوئی بڑا اعلان کر سکتے ہیں, یہ میں آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں. یہ خبریں ہیں آج عمران خان اور پرویز الہی صاحب کی اس ملاقات کے حوالے سے. چلتے چلتے ایک چیز بتاؤں, ورجن ایئر لائن کو شروع کیا تھا نا زلفی بخاری صاحب نے عمران خان صاحب کے دور میں 2020 میں, بڑے ترلے منتے کر کے لے کے آئے تھے کہ یہ ورجن ایئر لائن کا دوبارہ سے برطانیہ سے پاکستان کے ساتھ آپریشن شروع ان کا ہوگا, اسلام آباد سے بھی اور لاہور سے بھی. جی انہوں نے ماشاء اللہ سے ختم کر دیا ہمارا آپریشن دوبارہ سے, اور معافی مانگی ہے, اور وجوہات انہیں کوئی نہیں بتائی ہیں, اور بڑے ترلے منتے کر کے بعد لے کے آئے تھے. یہ حالت ہے ہمارے سسٹم کو, اور ان لوگوں کی توجہ یہ دیکھیں. کوئی اور ملک ہوتا تو وزارت خارجہ اور ایوییشن اور یہ ڈپارٹمنٹس وغیرہ ایکٹیو ہو چکے ہوتے کہ اتنی بڑی ایئر لائن نے اللہ اللہ کر کے آپ کے ملک میں آپریشن شروع کیا تھا, اور وہ بھی آج ختم ہو گیا, اور بڑی اپالوجی معافی مانگی ہے پاکستان کے پیسنجرز وغیرہ سے. کوئی پوچھے, کوئی جواب کچھ تو بتا دے ہمیں. کسی نے ہمیں کوئی جواب نہیں دیا کہ پاکستان سے آج ورجن ایئر لائن ہواؤں میں اڑی, ایئرپورٹ میں خوبصورتی لگتی ہے, ایک ہی قسم کے جہاز گھومتے پھرتے نہ رہیں, ایک اچھا امپریشن آتا ہے کہ دنیا کی ایک ایکٹیو ترین ایئرپورٹ ہے, یا ایکٹیو کوئی معاشی سرگرمی ہے, یا ایکٹیو کوئی سوسائٹی ہے جس کے اندر یہ ہو, اس طرح کے جہاز اڑ رہے ہیں, ٹیک آف کر رہے ہیں, لینڈ کر رہے ہیں. تو آج ورجن ایئر لائن ایک بہت بڑا نام وہ بھی بند ہو گیا. یہ چیز ہو گیا. دوسرا وہ میں نے الیکشن کمیشن کے حوالے سے اندر وہ ڈیلے ٹیکٹکس ہیں جس طرح وہ استعمال کر رہے ہیں وہ کر لیں جی. سیکرٹری الیکشن کمیشن کی گورنر سے ملاقات ہوئی تھی دوپہر تک, تو میں نے کہا تھا کوئی فیصلہ ہوا نہیں, اس کے بعد نتیجہ بعد میں بھی کوئی نہیں نکلا, اور کوئی تاریخ فائنل نہیں ہوئی. حالانکہ تاریخ فائنل ہونی تھی, اور فیصلہ کرنے کی بجائے فیصلے کی تشریح کے لیے دوبارہ لاہور ہائی کورٹ جانے کا انہوں نے فیصلہ کیا, اور یعنی وہی تاخیری حربے, کھینچا تانی جو کر رہے ہیں, تھکانے کی جو کوشش کر رہے ہیں, صرف شام کے ٹائم بیٹھ کے کافی پہ یا چائے میں یہ کہ دیکھا ہم نے کیا کیا تھا, بس وہی سب کریں. ان کا مطالبہ, ان کا کوئی پلان تو ہے نہیں, کیونکہ ابھی جو میں آگے آپ کو بتانے لگا آپ حیران رہ جائیں گے. فیصلہ مکمل طور پہ ہو گیا, انہوں نے ضمنی انتخاب میں بھی کھڑے نہیں ہونا. جنہوں نے ضمنی انتخاب سے اتنا بھاگ رہے ہیں تو یہ پنجاب میں اور کے پی کے اندر کریں گے اس طرح؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جی. اور جسٹس زباد الحسن صاحب نے ضرور کہا کہ مجھے اپنے فیصلوں پہ بڑا یقین ہے, میری بات مانی بھی جاتی ہے, یہ سب کچھ بھی ہے, انتظار کر رہا ہوں 90 دن تک عدلیہ کے دوبدو نہ ہی ہوا جائے تو بہتر ہے. جب یہ درخواست توہین عدالت کی درخواست ان کے سامنے پیش کی گئی تو انہوں نے کہا میں انتظار کر رہا ہوں, اور گورنر کا آئینی عہدہ اس لیے میں ان کا احترام بھی کر رہا ہوں, جس دن کوئی چونچا کرے گا میں دیکھ لوں گا. بہرحال معاملہ مجھے یہ لنگر ہونے لگ رہا ہے, مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اور بڑی خبر اس کے ساتھ یہ ہے کہ یہ کس طرح ہوں گے انتخابات. پیپلز پارٹی واحد کھڑی ہوئی تھی نا, جنہوں نے کہا تھا کہ ہم ضمنی انتخاب میں حصہ لینا چاہتے ہیں, اور پوری پی ڈی ایم نہ نون لیگ چاہ رہی تھی, نہ اے این پی چاہ رہی تھی, نہ جے یو آئی چاہ رہی تھی کہ جو بھی 33 سیٹوں کے اندر الیکشن ہونا ہے 16 تاریخ کو نا, 16 مارچ کو جو ہونا ہے, تو جی باقاعدہ طور پر پی ٹی آئی پیپلز پارٹی نہیں مان رہی تھی, جس پہ ہم بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اس موقع پہ بھی مقابلہ کرنا چاہتی ہے. تو پیپلز پارٹی نے بھرپور طریقے سے انکار کر دیا جی. پیپلز پارٹی اب پوری پی ڈی ایم کے ساتھ ایک پیج پر ہو گئی ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہم نے ضمنی انتخاب میں حصہ نہیں لینا. مطلب یہ سب بھاگ رہے ہیں الیکشن سے, ان کو اپنی موت نظر آ رہی ہے اس وقت الیکشن, ان کو عمران خان کے خلاف کھڑا ہونا, ان کو اپنی شکست واضح طور پر نظر آ رہی ہے, اور یہ عوام کے اندر کوئی اس طرح کا سائن اس وقت نہیں دینا چاہتے جس موقع پر عمران خان صاحب کا بیانیہ, عمران خان صاحب کی اسٹریٹجی وہ کامیاب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو پوری پی ڈی ایم پوری کی پوری 13 جماعتیں عمران خان صاحب کے خلاف الیکشن لڑنے سے بھاگ رہی ہیں, اور یہ اعلان کر دیا ہے ضمنی انتخابات جو قومی اسمبلی کے ہیں اس کے حوالے سے 16 تاریخ کو جو 33 نشستوں میں غالباً, اس پہ اب پی ڈی ایم اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کر رہی ہے. انہوں نے کہا کھڑا کر دیا تو ہم لوگ ہار جائیں گے. اسی چیز کو دیکھتے ہوئے یہ لوگ الیکشن کمیشن کو استعمال کرتے ہوئے پنجاب کے ضمنی انتخابات کی تاریخ نہیں دے رہے, کہ جو ضمنی انتخاب میں مارچ میں نہیں کرنا چاہتا وہ اپریل میں پنجاب اور کے پی کے الیکشن کے اندر کھڑے ہوں گے. تو ان کا صرف اور صرف دوڑنا ہی بنتا ہے, اور یہ بڑے اچھے طریقے سے دوڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ اپڈیٹ تھی, میں نے کہا میں آپ کو بتاؤں. دعا یہ ہے پروردگار آنے والے چند گھنٹے مزید پاکستان کے لیے کچھ بہتر ہوں, کوئی فیصلہ سازی میں کوئی طاقت ہو, یہ گفتن نشستن برخاستوں اور ایک دوسرے کے ٹھٹے اڑانے کے بجائے پریکٹیکلی پاکستان کے لیے کچھ کام کریں. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں مجھے بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.